रात के आखिरी पहर में जब ठंडी हवा दरवाज़ों को हल्के हल्के झोल देती है और सांसें गहरे सुकूत में डूब जाती हैं, ऐसे वक्त में काशिफ खिड़की के पास बैठा हुआ अक्सर एक ही सोच में गुम रहता था। वो सोच नजमा थी। वो अपनी ही दुनिया में खोई हुई, खूबसूरत, नाजुक मगर ख्वाबों में डूबी हुई नजमा। काशिफ के लिए वो सिर्फ मोहब्बत नहीं थी, वो उसका ईमान, उसके दिल की धड़कन, उसके सांसों का तसलसल थी। काशिफ हमेशा से एक शरीफुल मिजाज, सलीका-मंद और खामोश तबा इंसान था। उसकी आंखों में वो गहराई थी जो हर किसी को समझ नहीं आती थी। वो कम बोलता था लेकिन दिल से मोहब्बत करता था। दूसरी तरफ नजमा थी। शोक शोक कदमों से चलती हुई, चमकती मुस्कुराहट के साथ हर चीज को अपने अंदाज में तोलती हुई। वो काशिफ से मोहब्बत करती थी, लेकिन इस मोहब्बत के साथ एक खामोश ख्वाहिश भी जुड़ी थी। इससे बेहतर कोई मिल जाए, कोई अमीर, कोई चमकता हुआ मुस्तकबिल। ये ख्वाहिश उसकी फितरत नहीं, उसकी कमजोरी थी। जिंदगी हमेशा इंसान को वो दिखाती है जो वो सोचता नहीं, और छीन वो लेती है जो उसके दिल के करीब हो। एक दिन काशिफ को अचानक बुलाया गया। सरकारी गाड़ी दरवाजे पर आकर रुकी। उसके हाथ में एक लिफाफा थमाया गया जिसमें सिर्फ चंद जुमले थे। तुम्हें खुफिया महकमे में मुंतखब किया गया है। आज रात रवानगी है। किसी को कुछ बताने की इजाजत नहीं, घर वालों को भी नहीं। ये जुमले काशिफ को दुनिया से काट देने के लिए काफ़ी थे, मगर हुक्म हुक्म होता है। वो अपने दिल पर पत्थर रखकर निकल गया। न माँ को बताया, न भाई को, न नजमा को। निकलते हुए उसने आसमान की तरफ देखा और बस इतना कहा, नजमा, तुम्हारे बगैर जान भी अधूरी है, मगर फर्ज फर्ज सबसे ऊपर है। उस रात नजमा बालों में तेल लगाए उसकी राह तकती रही। कभी घर के दरवाजे तक जाती, कभी वापस लौट आती, मगर काशिफ नहीं आया। पहले दिन गुजरे, फिर हफ्ते, फिर महीने। नजमा का दिल सड़ने लगा। अगर उसे मेरी परवाह होती तो वो जाता क्यों? वो बताए बगैर कैसे चला गया? शायद उसे मुझसे कोई बेहतर मिल गया हो। ये जहर नजमा के दिल में फैलता गया और इसी दौरान एक शख्स उसकी जिंदगी में दाखिल हुआ। एक खूबसूरत, अमीरजादा, नरम लहजे वाला, मगर अंदर से दरिंदा। उसने नजमा को वो तवज्जो दी जो काशिफ की खामोश मोहब्बत नहीं दे सकती थी। वो उसे गाड़ियों में ले जाता, उसके सामने दुनिया दिखाता, कीमती तोहफे देता, और नजमा के दिल में छिपी ख्वाहिश जाग उठी। एक दिन वो उसके बहकावे में इतनी दूर चली गई कि वापसी उसके बस में नहीं रही। वो रात जिसे नजमा ने मोहब्बत समझा, वो हकीकत में सबसे बड़ा धोखा था। उसने अपना सब कुछ उस लड़के के हवाले कर दिया, ये सोचकर कि अब वो उसके दिल में जगह बना चुकी है, मगर उसके पेट में कभी मोहब्बत नहीं पलती। नजमा ने सारी रात ख्वाब बुन बुन कर गुजारी, मगर अगली सुबह वो लड़का यकसर बदल चुका था। उसके लहजे में सर्दी, बातों में गरूर और आंखों में इनकार था। नजमा समझ ना पाई कि उसने क्या खो दिया है, क्या पा लिया है। फिर चंद हफ्तों बाद हकीकत ने उसके कदमों से ज़मीन खींच ली। वो हामला थी। वो कांपती हुई उस लड़के के पास गई, आंसुओं में लिपटी उम्मीद लिए, मैं माँ बनने वाली हूँ, हमारा बच्चा। लड़के ने हंसी उड़ाकर कहा, तुम कैसे कह सकती हो कि ये बच्चा मेरा है? तुम जैसी लड़कियां तो हर तरफ फिरती हैं। जाओ असल बाप ढूंढो। नजमा के अंदर जैसे कोई चीख मर गई। वो कदम लड़खड़ाते घर पहुंची, माँ के पाँव में गिर गई। सब बता दिया। जो इंसान कमज़ोर होता है वो गलत फैसले करता है। माँ ने हमल ज़ाया करवा दिया, मगर इज्जत तो ज़मीन पर गिर चुकी थी। उसके बाद वही जहरीला मशवरा दिया गया, सब कुछ काशिफ पर डाल दो, वो गायब है, इल्ज़ाम लगाना आसान है, कह दो उसने धोखा दिया था, लोग मान जाएंगे। नजमा के पास रास्ता नहीं था। उसने अपनी सारी गंदगी काशिफ पर फेंक दी। गांव में तूफान मच गया। काशिफ बदनाम हो गया। लोग उसे गालियां देने लगे। खानदान वाले उसके खून के प्यासे हो गए।
چند ماہ بعد جب کاشف واپس آیا تو اسے ایسا لگا جیسے وہ اپنے گھر نہیں کسی دشمن کے ٹھکانے میں آ گیا ہے۔ ہر طرف نفرت تھی، تانے تھے، الزام تھے۔ اس کی ماں نے اس کا چہرہ دیکھ کر رونا شروع کر دیا، بھائیوں نے اسے دھکے دیے، رشتہ داروں نے کپڑے نوچ لیے، اور نجمہ وہ سب کے سامنے رو رو کر کہتی رہی، اس نے میرا دل توڑا، مجھے برباد کر دیا۔ کاشف کے اندر کی دنیا پل بھر میں بکھر گئی، اس کی محبت، اس کی عزت، اس کا سکون، سب کچھ چھن گیا۔ اس نے جتنی بار کہا کہ وہ بے قصور ہے، کسی نے نہیں مانا۔ آخر اسے رات کے اندھیرے میں گھر سے نکال دیا گیا، لیکن کاشف ٹوٹ کر بھی زندہ رہا۔ خوف اس کے اندر سے نکل گیا تھا، درد نے اسے مضبوط کر دیا تھا۔ وہ خفیہ محکمے کی تربیت میں اور سخت ہو گیا، جسم لوہے کا، دل پتھر کا اور روح زخمی۔ سالوں میں اس نے اتنی ترقی کی کہ اس کا نام سنتے ہی بڑے بڑے لوگ راستہ بدل لیتے تھے، لیکن اس کے دل میں نجمہ کا دیا ہوا زخم کبھی نہیں بھرا۔ نجمہ کی زندگی ادھر تباہ ہوتی گئی۔ وہ امیر زادہ اسے چھوڑ گیا، لوگ اس کا ماضی جان کر اس سے دور رہنے لگے، رشتے انکار پر انکار کرتے، اور وہ ٹوٹ کر رہ گئی۔ پھر ایک دن وہ کاشف کے سامنے آ گئی، وہی لڑکی جو کبھی ستارے چھونے کا خواب دیکھتی تھی، آج زمیں پر گری ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی، اس کے چہرے پر شکست، اور اس کی آواز میں وہ درد تھا جو انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دیتا ہے۔ کاشف، مجھے معاف کر دو، میں برباد ہو گئی ہوں۔ کاشف نے لمبے وقت بعد اسے غور سے دیکھا، اس کی سانسیں رک گئی مگر دل نہیں دھڑکا۔ وہ خاموشی سے بولا، نجمہ، تم نے مجھ پر الزام لگا کر میری پوری زندگی چھین لی، میرا کردار، میری ماں کی عزت، میری سانسیں، سب کچھ چھن گیا۔ میں نے خود کو دوبارہ بنایا ہے، تمہارے لیے میرے دل میں نہ نفرت بچی ہے نہ محبت، صرف ایک قبر ہے جس پہ میں نے اپنی پہلی زندگی دفنا دی۔ نجمہ کی ٹانگیں لرز گئیں، وہ زمین پر بیٹھ کر بچوں کی طرح رو پڑی۔ کاشف کے دل میں ایک لمحے کو درد آیا، مگر پھر وہ سیدھا کھڑا ہو گیا۔ اللہ تمہیں معاف کرے نجمہ، میں نہیں کر سکتا، میں نے اپنے زخموں کے ساتھ جینا سیکھ لیا ہے، اب تم بھی سیکھ لو۔ یہ کہہ کر وہ مڑ گیا، خاموش، مضبوط، بالکل ویسا ہی جیسا درد انسان کو بنا دیتا ہے۔ نجمہ ٹوٹے الفاظ میں اس کا نام پکارتے رہ گئی، مگر کاشف نہیں رکا۔ پیار کبھی کبھی زندگی دیتا ہے اور کبھی کبھی زندگی لے جاتا ہے۔ کاشف نے اپنی زندگی درد سے بنائی اور نجمہ نے اپنا انجام خود لکھا۔